प्यारे बच्चों, अब कहानी सुनो में आज हम कहानी सुनेंगे चीता, लोमड़ी और किसान। तो चलिए सुनते हैं। एक दिन दो शिकारियों ने एक जंगल में चीते को देखा और उसका पीछा करने लगे। चीते ने जैसे ही देखा कि दो शिकारी उनका पीछा कर रहे हैं, उसने तेज़ तेज़ दौड़ना शुरू कर दिया। मगर वो दोनों जवान बहुत ताकतवर और होशियार थे। वो चीते के पीछे दौड़ने लगे। चीते ने सोचा, शिकारी मुझे पकड़कर मार न डालें, और अगर मार दिया तो मैं क्या कर सकूँगा। फिर बहुत दूर से उसने कुछ मौसीकी की आवाज़ें सुनी। एक किसान अपने खेत में हल चला रहा था और ये गीत गुनगुना रहा था। मैं अपने खेत में हल चलाता हूँ और मैं अपना अनाज बोता हूँ, और मैं बादलों को देखता हूँ जिन्हें मैं बारिश लाते देखता हूँ। चीता भागकर किसान के पास पहुँचा और बराए करम कहकर उससे मदद मांगी। शिकारी मेरा पीछा कर रहे हैं, वो मुझे पकड़कर मारना चाहते हैं। किसान को चीते पर तरस आ गया। इसने कहा, आप मेरे अनाज की टोकरी में छुप जाएं। चुनाचा चीता छलांग लगाकर किसान के अनाज की टोकरी में घुस गया। वो बहुत खामोशी से बैठा और सुनता रहा। जल्द ही शिकारी किसान के पास पहुँचे। उन्होंने किसान से पूछा, क्या चीता इस तरफ आया? किसान ने कहा, हाँ, लेकिन वो भागता हुआ वहाँ और पहाड़ों के पीछे चला गया है। उसने दूर पहाड़ों की तरफ इशारा किया। शिकारी के चले जाने के बाद चीता अनाज की टोकरी से बाहर निकला। इसने अपना मुंह खोला, किसान को अपने लंबे नोकीले दांत दिखाए और कहा, मेरे लिए एक भेड़िया लाओ, मुझे भूख लगी है। किसान ने हैरान होकर कहा, नहीं, मैं कोई अमीर आदमी नहीं हूँ, मैं तुम्हें भेड़ नहीं दे सकता। चीते ने कहा, फिर मैं तुम्हें खा लूँगा। किसान गुस्से में था। इसने कहा, मैंने तुम्हारी जान बचाई है, तुम मेरा शुक्रिया क्यों अदा नहीं करते? तुम मुझे क्यों मारना चाहते हो? चीते ने कहा, मैं भूखा हूँ, मुझे खाना चाहिए। किसान ने कहा, रुको चीते, मुझे मत मारो। मैं जानता हूँ कि तुम भूखे हो और तुम खाना चाहते हो, लेकिन मैं खुशहाल आदमी नहीं हूँ, फिर भी जीना चाहता हूँ। शायद तुम ठीक कह रहे हो और तुम्हारी भूख मुझसे ज़्यादा अहम है, लेकिन शायद मैं ठीक कह भी रहा हूँ या नहीं। चलें और जज करके ढूंढते हैं। हम किसी जज से फैसला करवाएंगे। चीते ने कहा, ठीक है, हम आपके बैल से पूछेंगे। किसान का बैल हल खींच रहा था। चीते ने उससे कहा, बैल, मुझे भूख लगी है और मुझे जल्दी खाना चाहिए, वरना मैं मर जाऊंगा। मैं किसान को खाना चाहता हूँ, तुम्हारा क्या ख्याल है? क्या मैं सही हूँ या गलत? बैल ने अपने मालिक की तरफ देखा। इसने सोचा, इस आदमी के लिए सख्त मेहनत करता हूँ, मैं इसका हल खींचता हूँ और इसके लिए सख्त ज़मीन तोड़ कर देता हूँ, लेकिन वो कभी मेरा शुक्रिया अदा नहीं करता। फिर बैल ने चीते को देखा। इसने सोचा, ये चीता भूखा है, अगर वो किसान को खाएगा तो वो चला जाएगा, अगर वो इसे ना खाएगा तो शायद वो मुझे खा ले। इसने आखिर में कहा, चीते ने कहा, ठीक है, इसे किसान को खा लेना चाहिए। किसान चिल्लाया, अरे नहीं नहीं। फिर चीते से बोला, बराए करम चीते, एक जज काफ़ी नहीं है, चलो दूसरा जज ढूंढते हैं। चीते ने कहा, ठीक है, हम आपके गधे से पूछेंगे। किसान का गधा खेत के किनारे खड़ा था। किसान और चीते के पास गए। किसान और चीता उसके पास गए। किसान ने कहा, मेरे बूढ़े गधे, मैंने इस चीते को शिकारियों से बचाया और अब वो मुझे खाना चाहता है, क्या ये सही है या गलत? गधे ने किसान की तरफ देखा और कहा, मैं अपने आका को बचाना नहीं चाहता, वो मेरी पीठ पर भारी बोझ डालता है,
وہ مجھے اپنی بڑی چھڑی سے مارتا ہے۔ میں اس کے لیے کام کرتا ہوں اور وہ کبھی میرا شکریہ ادا نہیں کرتا۔ پھر میں نے اس کی طرف دیکھا۔ چیتے کا منہ کھلا ہوا تھا اور دانت نظر آ رہے تھے۔ گدھے نے چیتے کے بڑے دانت اور اس کی سرخ زبان دیکھی تو سوچا کہ میں نہیں چاہتا کہ چیتا مجھ سے ناراض ہو۔ آخر گدھے نے کہا، چیتے، جو تمہیں ٹھیک لگے وہ تم کر لو۔ اگر تم بھوکے ہو تو کسان کو کھا لو۔ کسان چلایا، نہیں نہیں، براہ کرم، چلو ایک اور شخص سے پوچھتے ہیں۔ دیکھو لومڑی وہیں ہے، کھیت کی دوسری طرف، ہم جا کر اس سے پوچھیں گے۔ چنانچہ چیتا اور کسان لومڑی کے پاس پہنچ گئے۔ کسان نے کہا، لومڑی، براہ کرم ہماری بات سنیں۔ دو شکاری چیتے کا پیچھا کر رہے تھے، لیکن میں نے اسے اپنے اناج کی ٹوکری میں چھپا دیا، اس کی جان بچائی۔ اب وہ مجھے کھانا چاہتا ہے، لیکن میں زندہ رہنا چاہتا ہوں۔ یہ ٹھیک ہے یا میں ٹھیک ہوں؟ براہ کرم فیصلہ کرنے میں ہماری مدد کریں۔ لومڑی نے ایک لمحہ سوچا، پھر اس نے آدمی کی طرف دیکھا اور کہا، لومڑی نے کہا، مجھے ایک بات سمجھ نہیں آئی، تم صرف ایک آدمی ہو، چیتا تم سے بڑا اور بھاری ہے، تم نے اس سے بڑے جانور کو اپنی اناج کی ٹوکری میں کیسے ڈالا؟ کسان نے کہا، وہ اپنے آپ کو اندر کود گیا۔ لومڑی نے کہا، میں تم پر یقین نہیں کر سکتی، اناج کی ٹوکری چھوٹی ہے اور چیتا بڑا ہے، وہ اس کے اندر نہیں جا سکتا۔ چیتے نے کہا، لیکن میں نے یہ کیا، دیکھو میں تمہیں کر کے دکھاتا ہوں، اور چیتا دوبارہ کسان کی اناج کی ٹوکری میں کود گیا۔ لومڑی نے کسان سے کہا، جلدی کرو، چیتا اب تمہارا ہے، اسے مار ڈالو۔ چنانچہ کسان نے چیتے کو فوراً مار ڈالا۔ پھر کسان نے لومڑی سے کہا، دوست، آپ نے جیتے جی میری جان بچائی ہے، میں آپ کا شکریہ کیسے ادا کروں؟ لومڑی نے کہا، کیا تم واقعی میرا شکریہ ادا کرنا چاہتے ہو؟ پھر مجھے اپنا مرغا دے دیں۔ ہاں، یہاں ٹھہرو، کسان نے کہا۔ وہ چلا گیا۔ اس نے سوچا، لومڑی لالچی ہے، اگر میں آج اسے ایک مرغا دے دوں تو وہ کل واپس آئے گی اور مجھ سے ایک اور مانگے گی۔ اس لیے اس نے اپنے کتوں کو بلایا اور اپنے کتوں سے کہا، لومڑی کو بھگا دو۔ چنانچہ کتے لومڑی کے پیچھے بھاگے اور اسے بھگا دیا۔ لومڑی نے حیرانی سے اپنے سر کو ہلایا اور اپنے آپ سے کہنے لگی، آدمی چیتے کی طرح برا ہے، وہ ظالم بھی ہے اور ناشکرا بھی۔ تو بچوں، آپ نے اس کہانی سے کیا سبق لیا؟ ہمیں اس کہانی سے یہ سبق ملتا ہے کہ اگر ہم کسی کی مدد بے لوث کریں تو وہ زیادہ بہتر ہے۔ اگر ہم لالچ رکھ کر کسی کی مدد کریں گے تو وہ مدد ہمارے لیے بیکار ہے۔